बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलो पढ़ो ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ी नस्तफ़ा अम्मा बाद फ़ुरूउन ततअल्लक़ु बिलवुज़ूइ। ऐसी फ़ुरूएं जो ताल्लुक़ रखती हैं वज़ू के साथ, यजिब वाजिब है, गस्ल ज़ाहिरिल लिह्यति दाढ़ी के ज़ाहिरी हिस्से को धोना, इज़ा कानतिल लिह्यतु कस्सतन जब दाढ़ी गनी हो, ला यकफ़ी गस्ल ज़ाहिरिल लिह्यति तो काफ़ी नहीं होता दाढ़ी के ज़ाहिरी हिस्से का धोना, इज़ा कानत खफ़ीफ़तन जब दाढ़ी छिद्दी हो, छिद्दी मतलब को तही है तो ना, बल यजिबु ईसालुल माई बल्कि वाजिब है पानी पहुँचाना, इला बशरतिल लिह्यति इला इला दाढ़ी की खाल तक, ला यजिबु गस्लुश शारिल्लज़ी इस्तरसला मिनल लिह्यति वाजिब नहीं है धोना उन बालों का जो नीचे लटके हुए हैं दाढ़ी से। रेशन आसान होंगी ब्रूट जुस आसान ज़्यादा मतलब झूठ ये छुन छालुन वाजिब कहते। वकज़ा ला यजिबु मसहुहु और ऐसे ही उसका मसह करना भी वाजिब नहीं है, अलबत्ता अगर रेशस खिलाल ये करने सुशो सुन्नत। इज़ा काना फि ज़ुफ़ुरि शैउन जब नाखून में कोई ऐसी चीज़ हो, यमनाउ वसूल माई इलल बशरति जो रोकती हो पानी को खाल तक पहुँचने से, यानी नमस मजा इसका चीज़ गुमुत सुशन और मत ना कुछ ओट गसा या मल गसा और है का आप वही कि कशमई जैसे कि शमा है, शमा छुआ पता, वल अजीनी और गोंदा हुआ आटा है, गोंदा हुआ आटा क्या गो वजब इज़ालतुहु तो वाजिब है उसको उसका इज़ाला करना, व गस्लु मा तहतहु और धोना उस हिस्से का जो उसके नीचे है। किसके नीचे है? यानी शमा के नीचे या गोंदे हुए आटे के नीचे। कज़ा इज़ा ताल ज़ुफ़ुरु ऐसे ही जब नाखून लंबे हो गए, कुछ लड़कियां वो शौकिया नाखून बढ़ा देती हैं, ये ऐसा करना गुनाह है, समझिए ना। तो हत्ता गत्तल अनमिलता यहाँ तक कि उन्होंने छुपा दिया पोरों को, पोरों का छुपाना टेंजन। वजब कलमुहु वाजिब है उनको उनको तराशना, उनको जुमा गसन नम तुलन क्या गसन नम लियसिलल माउ इलल बशरति ताकि पानी खाल तक पहुँच जाए, ला यकूनु वस्खु ज़ुफ़ुरि औ खुरउल बरगूसी मानिअन नहीं होगी नाखून की मैल या पिस्सू की बीट कुन सातन पिश सुना रेक करे पिश रेक छुआ वुशमज रोकने वाली रोकने मिन वसूल माई पानी के पहुँचने से, इलल बशरति खाल तक, यानी अगर कुन जाए ऐसे रेक ये एम से चन परवाई की वुजू इति क्या यशन रुकावा आबस कहती। यल्ज़मु तहरीकुल खातिमिज़ ज़य्यिक़ी जोर से पढ़ो ना, सारी पढ़ो ना। लाजिम है हरकत देना तंग अंगूठी का, यानी जो आपने अंगूठी पहन रखी है अगर ये क्या है ये टाइट इसने और जीर फिरने अवन तेल जोर ये फिर अतल गस आब वात नत इन वुजू, मगर याद थो जो यम वाज यम लागान छो तुई यम बंगरी प्लास्टिक हो स्टील वगैरह इस लागुन जायज, सिर्फ लागुन छ सोन जायज या चंद मर्दस अख वज कोर या जन यीचा हेकन लगित हेकन
مگر مرد نہ اکہِ علاوٕ صرف سۄن تہٕ چٲنٛدۍ سۄن تہٕ اَمہِ علاوٕ نہٕ کینٛہہ تہِ توٚرو فِکرِ تہٕ اور اَتھ تہِ چھِ خیال تھاوُن کہِ اَتھ گژھِ وضوٗ ییٖژن کیٛاہ کَرُن اورٕ یورٕ زیٖر دیُن حرکت دیُن تاکہِ اَتھ تَل واتہِ آب یِتھَے پٲٹھۍ کَنَن منٛز ما آسان کَنہٕ ژُمِتھ تَتہِ ما آسہِ کینٛہہ لٲگِتھ کینٛہہ دوٗر ووٗر تَتھ تہِ گژھِ خیال تھاوُن یَتھ تہِ گژھِ خیال البتہ یُس کوٗر تہٕ یُس زٔنۍ دُنیاہَس منٛز یوٗتاہ کَم سۄن لاگہِ کَم چٲنٛد لاگہِ تَس یی تیوٗتاہ جنتَس منٛز زیادٕ لاگنہٕ اِذا لم یصل الماء چلو جب نہ پہنچے پانی الی البشرۃ کھال تک بدون التحریک حرکت دیے بغیر تو دپان کر چھِ یہِ ضروٗری اَتھ حرکت دِنۍ ییٚلہِ نہٕ آب واتہِ اَتھ تَلہٕ نَتہٕ چھَنہٕ ضروٗری وۄنۍ اگر ٹایٹ آسہِ نہٕ کینٛہہ فِرٛی آسہِ تیٚلہِ چھَنہٕ پَرواے کینٛہہ اذا کان غسل شقوق رجلیہ یضرہ جب اس کے پاؤں کی پھٹن کا دھونا اس کو نقصان دیتا ہو یعنی کھۄر چھِ پھٔٹمٕتۍ اگر وہ چھَلہِ اَتھ یہِ اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ واتہِ نۄقصان جازا امرار الماء علی الدواء الذی جائز ہے پانی کو بہانا اس دوائی پر وضعہ علیہا جو اس نے اس پر رکھی ہے کس پر رکھی ہے پاؤں پر نہیں پھٹن پر شقوق اس کا مرجع ہے ہا کا سمجھے نا اذا مسح الرأس فی الوضوء جب سر کا مسح کیا وضو میں ثم حلقہ یہ مونڈنا یہ مردوں کے لیے عورتوں کے لیے مونڈنا جائز نہیں ہے کترنا جائز نہیں ہے کاٹنا بالوں کو مونڈنا عورت کے لیے حرام ہے یہ مردوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں پھر سر کو مونڈ دیا لا یعید المسح تو وہ مسح کا اعادہ نہیں کرے گا تو وہ مسح کا اعادہ نہیں ہے دوبارہ چند مسح کرنے ضرورت اذا توضأ جب اس نے وضو کیا ثم قلم الظفر پھر ناخن کو کاٹا او قص الشارب یا مونچھوں کو کاٹا لا یعید الغسل تو وہ غسل کا اعادہ نہیں کرے گا یعنی کٲشِر پٲٹھۍ وَنوس وضوٗ کٔرِتھ مَس کاسنہٕ سۭتۍ نَم تُلنہٕ سۭتۍ گونٛس ژَٹنہٕ سۭتۍ چھَنہٕ وضوٗوَس پٮ۪ٹھ کانٛہہ فرق پیٚوان اللہ تعالیٰ دِیِن عمل کَرُن توفیٖق سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام الحمد للہ.